सूरत अल-बक़रा आयत नंबर है 203। वज़्कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मअदूदात, और अल्लाह का जिक्र करो गिनती के दिनों में या गिने हुए चंद दिनों में। फ़मन तअज्जल फ़ी यौमैनि फ़ला इस्मा अलैहि, जो कोई 2 दिन दरमियान में गुजारे, जल्दी करे, उस पे कोई गुनाह नहीं। वमन तअख़्ख़र फ़ला इस्मा अलैहि, और जो कोई ताख़ीर करे उस पर भी कोई गुनाह नहीं। लिमन इत्तक़ा, उसके लिए जो परहेज़गारी करे यानी तक़वा इख्तियार करे। वत्तक़ुल्लाह, और अल्लाह से डरो, अल्लाह से तक़वा इख्तियार करो। वअलमू, और जान लो, अन्नकुम, बेशक तुम इलैहि तुहशरून, उसी की तरफ लौटाए जाओगे। मनासिक हज, हज से मुतालिक अमूर के पर बात होते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह को याद करो कसरत से, अल्लाह का जिक्र करो, और गिने हुए दिनों में। गिने हुए दिनों से मुराद ये है कि 10 ज़िलहिज्जा, और 10 ज़िलहिज्जा को रमी जमरात की जाती, यानी शैतान को कंकरियाँ मारी जाती। एक शैतान को जो बनाया हुआ है उसका निशान, उस पे कंकरियाँ मारी जाती हैं 10 तारीख को, और उसके बाद 11, 12, 13, इन 3 दिनों में बाकी तीनों शैतानों को कंकरियाँ मारी जाती हैं। पहले दिन की हर एक के लिए लाजमी है, यानी 10 तारीख की वो सब ने मारनी होती हैं, लेकिन अगले जो 3 दिन हैं उनमें से कोई अगर 11, 12 को मार ले तब भी ठीक है, कोई 12 और 13 को मार ले तब भी ठीक है, यानी जल्दी वापस लौटना चाहे 11, 12, 13 को भी मार ले तब भी दुरुस्त है। कोई 11 और 12 को मारने के बाद कंकरियाँ वापस लौटना चाहे तो भी उस पर कोई गुनाह नहीं है। ये उसके मुतालिक हुक्म हो रहा है यहाँ पे। अल्लाह का जिक्र करो कसरत से, यहाँ से मुराद ये भी लिया जाता है वज़्कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मअदूदात, गिने हुए दिनों में अल्लाह का जिक्र करो। इससे मुराद ये भी लिया जाता है कि तकबीरात कसरत से कही जाएं इन दिनों में। अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम व असीला। ये तकबीरात भी कही जाती हैं, और ये इनके बारे में आता है एक बाज़ रवायत के मुताबिक कि यकम ज़ुल्हज्जा से लेकर 13 तारीख तक ये तकबीरात कही जाती हैं। लेकिन ख़ास तौर पे जो 2 दिन का जिक्र यहाँ पे आ रहा है, इससे मुराद ये है, यानी गिने हुए इन दिनों में कसरत से तकबीरात पढ़ेंगे, और जो लोग हज पर नहीं होते वो भी अपने घरों में इन तकबीरात का इस्तेमाल करते हैं। हर नमाज के साथ कम से कम इनको ज़रूर दोहराया जाता है, हर नमाज के बाद उसका जिक्र करना भी मकसद तकवा हो, और उसका लौटना भी तकवे के लिए हो, यानी जैसे उसको मुनासिब लग रहा है, बेहतर लग रहा है कि मैं इतना कर सकता हूँ। 2 दिन लाजमी उसकी कंकरियाँ चलेंगी, और हर कंकरी के साथ तकबीर कही जाती है। इसलिए भी यहाँ पे आता है कि अल्लाह का जिक्र करो गिनती के दिनों में। जो जल्दी करे 2 दिन के तो उस पर भी गुनाह नहीं, जो तखीर करे यानी पीछे रहे, बाकी रहे 3 दिन पूरे करके जाए, उस पर भी कोई गुनाह नहीं है। उसके लिए जो मुत्तकी है, तकवा इख्तियार करने के साथ, सरकशी बगावत की नीयत से वापस नहीं जा रहा, तकवा के साथ जा रहा है, तो वो जा सकता है। और अल्लाह, वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरो, तकवा इख्तियार करो। ऐसा डर जो गुनाहों से रोक दे उसको तकवा कहते हैं, वरना डरता तो शैतान भी है अल्लाह से, और वो कहता है इन्नी अखाफुल्लाह रब्बुल आलमीन, मैं अल्लाह से डरता हूँ जो तुम हम जहानों का रब है। आगे चल के हम इसका जिक्र पढ़ेंगे इंशाल्लाह। लेकिन वो उसका डर किसी काम का नहीं है, क्योंकि वो डर के अल्लाह की नाफरमानी और बगावत और सरकशी को नहीं छोड़ देता, इसलिए वो डरना बेकार है। अगर आपका डर, हमारा डर भी ऐसा ही है कि हम अल्लाह से बहुत डरते हैं, अल्लाह के अज़ाबों से बहुत डर लगता है, लेकिन ना गुनाहों को छोड़ते हैं, ना उसकी नाफरमानी को छोड़ते हैं, ना बगावत और सरकशी से बाज आते हैं, तो फिर ये डर भी किसी काम का नहीं, तकवा नहीं कहलाएगा ये डर, ये खौफ कहलाएगा, डर नहीं है, तकवा नहीं है। तकवा है कि ऐसा डर अल्लाह का जो गुनाहों से रोक दे, उसको तकवा कहा जाता है। और जान लो बेशक तुम उसी की तरफ लौटाए जाओगे। तुम उससे डर के तकवा इख्तियार करके गुनाहों से बच के ज़िंदगी गुजारो, या गुनाहों में, बगावत में, सरकशी में, नाफरमानी में ज़िंदगी गुजारो, लौटना तो रब की बारगाह में ही है, वापसी तो उसी की तरफ है, हाजिर तो उसी की बारगाह में होना है। लिहाजा तकवा इख्तियार करो। जितने भी आमाल सालिहा हम पढ़ते चले आ रहे हैं, सब का मकसद तकवा है। यहाँ पे हज जैसी बड़ी इबादत का मकसद भी वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डर जाओ। और कुरान भी हिदायत है, हुदल्लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए हिदायत, तो सारे जहान के लिए, हुदल्लिल आलमीन, हिदायत पाते कौन हैं? जो तकवा इख्तियार करते हैं। अल्लाह ताला हमें तकवा नसीब फरमाए, मुत्तकी बनाए, मोमिन बनाए, और हर अमल के मकसद तक पहुँचने की, उसकी तकमील को पाने की, उसके ज़रिए कुर्ब इलाही
کے حصول کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں معاون بنائے اور ہمارے تمام اعمال کو اس قابل بنائے کہ ہم تقوی اختیار کر سکیں۔ جب حج کر کے لوٹیں شیطان کو کنکریاں ماریں تو صرف وہیں پہ شیطان اور کے نشان پہ کنکریاں نہیں مارنا ہوتی، بلکہ یہ مقصد ہوتا ہے کہ اب میں نے زندگی کے تمام امور میں شیطان کی پیروی کو ترک کر دیا، چھوڑ دیا، میں اس کے پیچھے نہیں چلوں گا، اس کا کہا نہیں مانوں گا، وہ میرا دشمن ہے، ازلی ہے، اور میں اس کو دشمن مانتے ہوئے زندگی بسر کروں گا۔ یہ ہے کنکریاں مارنے کا مقصد۔ قربانی کریں، باہر جانور کے گلے پہ چھری چل رہی ہے تو اندر کے سارے بت پاش پاش ہو جائے، اندر ہمارے جو جانور پل رہے ہوتے ہیں، کسی پہ ہم زبان درازی کرتے ہیں، کسی پہ عزتیں اچھالتے ہیں، یہ جانوروں والی عادات ہیں، ان تمام پر بھی چھری چل جانی چاہیے، ان تمام کو بھی قربان ہو جانا چاہیے۔ یہ قربانی صرف جانور کی قربانی نہیں ہے، بلکہ یہ قربانی اپنی خواہشات کی، اپنے رسم و رواج کی، معاشرے کی تمام تر چیزوں کی قربانی، اپنے تقاضوں کی قربانی، یہ کرنا ہمیں آ جائے، یہ مقصد ہم قربانی کا لے کر لوٹیں۔ سر کے وال منڈوائے ہیں، اپنی پہچان بدلی ہے، حرام باندھا ہے، تمام اپنے دنیا کے متکبرانہ لباس، تفاخرانہ لباس اتار کر ایک طرف رکھ دیے، سارے فخر، سارے غرور، سارے تکبر، ساری بڑائیاں ختم کر کے رب کبریا کی بڑائی جس طرح یہاں پہ آ کے بیان کی ہے، اسی طرح واپس لوٹو تو اپنی زندگی میں بھی یہ اثر اور رنگ لے کر لوٹو کہ تقوی کا یہ اثر تم پہ نظر آئے کہ تم ایک بدلے ہوئے انسان ہو، اب تم حج کر چکے ہو، اب تم بارگاہ الہی میں تقوی کے اس مقام پر پہنچ چکے ہو کہ تمام انسان تمہارے لیے برابر ہو گئے ہیں۔ مساوات کا درس لے کر لوٹو، اپنی انا، غرور، تکبر، کبر، نخوت سب ختم ہو جائے، چودراہٹیں ساری کی ساری اللہ کی رضا کے لیے ملیا میٹ ہو جائیں اور آپ اللہ کے بندے بن کر لوٹیں۔ یہی پیغام ہمیں حجۃ الوداع سے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا، اور اسی پیغام کو دہراتے ہوئے میں واپس لوٹیں۔ تقوی کا یہ رنگ لے کر جب آپ لوٹیں، طواف کریں تو رب کے گھر کے چکر کاٹتے ہوئے اپنے آپ کو رب کا عاشق ثابت کر کے دنیا میں بھی اس کے گھر کے مسجدوں کے چکر کاٹنے والے بن جائیں۔ اللہ کرے کہ ہمیں یہ شوق، یہ ذوق لگ جائے، ہم ایسا تقوی لے کر لوٹیں جو ہمیں اللہ کے قریب کر دے، گناہوں سے دور کر دے، شیطان کی پیروی سے روک دے، نفس کے پیچھے چلنے سے روک دے، اور ہمیں اللہ کا بندہ بنا دے، ہم واقعی متقی مومن بن کر لوٹیں۔ اللہ کرے حج کی مقصد اور حاصل کر کے ہم واپس آئیں اور تقوی کے حصول کے ساتھ رب کبریا کی طرف بھی واپس لوٹیں، جیسا کہ اللہ نے فرمایا۔ ایسے تو تم اپنے گھروں کو لوٹ رہے ہو نا، لیکن گھر کو لوٹتے ہوئے یہ بھی یاد رکھنا، وَاعْلَمُوا، یاد رکھنا، جان لینا، سمجھ لو، اچھی طرح جان لو، اَنَّکُمْ اِلَیْہِ تُحْشَرُونَ، تمہیں اسی کی طرف لوٹنا ہے، جس کی طرف لوٹنا ہے، جس کی بارگاہ میں جا کے جواب دہ ہونا ہے، اپنی زندگی کا حساب دینا ہے، پھر اس کے لیے تیاری کرتے ہوئے ہی رہنا، تاکہ جب بھی بلاوا آئے ہم تیار ہوں، ہمیں کوئی فکر پروا پریشانی نہ ہو کہ اللہ جی ابھی تو ہم نے یہ توبہ نہیں کی تھی، یہ والا گناہ ابھی تو ہماری زندگی میں باقی تھا۔ اللہ کرے ہم سارے گناہوں کو چھوڑ کے اپنے رب کی بندگی کرنے والے بن جائیں، آمین۔